साथियों, इमाम हुसैन के पवित्र संदेश को आपने अपने जीवन में उतारा है और सदियों से देश और दुनिया तक पैगाम पहुंचाया है। इमाम हुसैन अमन और इंसाफ के लिए शहीद हो गए। उन्होंने अन्याय और अहंकार के विरुद्ध अपनी आवाज बुलंद की थी। उनकी ये सीख जितनी तब महत्वपूर्ण थी, उससे भी अधिक आज की दुनिया के लिए ये अहम है। एक बहुत ही मशहूर वाक़या है जो आज से करीब 1300 साल पहले इराक में एक जगह है करबला मोहल्ला, वहाँ हुआ था। हज़रत इमाम हुसैन अपनी फैमिली के सिर्फ 72 आदमी लेके गए थे और पूरी फौज ने उन पर हमला कर दिया। उनको पानी भी लेने नहीं दिया और वो शहीद कर दिए गए। ओम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं केवल ओम कहूँ तो माना जाएगा कि हिंदू हैं और बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम कहूँ माना जाएगा मुसलमान है। हमने इस तरह से बांट रखे हैं अपने आप को। आज हम इमाम हुसैन की शहादत को जब सलाम करने के लिए आए हैं तो अहद करें कि आज के बाद ये बंटवारा हमें मंजूर नहीं होगा। इमाम हुसैन और उनकी शहादत केवल इस्लाम या मुसलमानों के लिए नहीं है और केवल शियाओं के लिए नहीं है, पूरी दुनिया के लिए है, पूरी इंसानियत के लिए है। और उनसे मेरे जैसे व्यक्ति को जो प्रेरणा मिलती है, इंस्पिरेशन मिलता है, उसके लिए मैं आज यहाँ पर आया हूँ, ये बताने के लिए कि मैं भी अपनी जिंदगी में जो जंग लड़ता हूँ जुल्म के खिलाफ, तो मुझे उसमें बहुत ज़्यादा प्रेरणा मिलती है उस शहादत से जो करबला के मैदान में और 1400 साल पहले वहाँ पर इमाम हुसैन ने, उनके पूरे परिवार ने दिया। वो शहादत जुल्म के खिलाफ, जजीदियत के खिलाफ है। वो चाहते तो सिर झुका करके बैयत दे करके अपना रास्ता निकाल सकते थे, लेकिन नहीं दिया, सिर नहीं झुकाया, सिर कटा दिया लेकिन सिर झुकाया नहीं। इसी का नाम हुसैनियत। हुसैन जिंदा है दस्तूर जिंदगी की तरह। हुसैन जिंदा है दस्तूर जिंदगी की तरह, शहीद मरता नहीं आम आदमी की तरह। हुसैन जिंदा है दस्तूर जिंदगी की तरह, शहीद मरता नहीं आम आदमी की तरह। हुसैन नाम है नेकी, सच्चाई और इंसानियत के अलंबरदार का। हुसैन एक इस्तियारा है, एक मेटाफर है, जुल्म के खिलाफ आवाज बुलंद करने का और बदी को मिटाने का। आज हर मजहब के लोग जिस हुसैनी इंकलाब की बात करते हैं, ये वही इंकलाब है जिसने करबला के मैदान से तमाम आलम इंसानियत को यह पैगाम दिया कि जालिमों को जुल्म से ना रोकना इंसानियत की तौहीन है। उन्होंने उस वक्त की बड़ी ताकत के खिलाफ आवाज उठाकर यह बता दिया था कि अगर कोई हाकिम गरीबों का माल को बैतुल माल में रखता है और उसको अपने ऐश और आराम के लिए खर्च करता है और गरीब को उसका हक नहीं देता, तो अपने हाकिम के खिलाफ आवाज उठाना जायज है और बर्दाश्त करना जुल्म है। करबला में भूखे प्यासे हुसैन की शहादत बुराई पर सच्चाई की जीत है। हमारा मजेदार दीन है, हमारा बड़ा ही मजेदार। हमारे बड़े जो हैं वो कमाल शख्सियात गुजरी। आपने ये बात की स्पिरिचुअलिटी की, आपकी रिंग भी स्पिरिचुअल कोई है? ये इमाम अली अकबर सरकार अलैहिस्सलाम जब तशरीफ लाए घोड़े से,
تو میں وہاں سے ان کے مجھے میرے بہت فیوریٹ ہے وہ آپ علیہ السلام کی شکل مبارک شبیہ رسول ہیں. وہ مانگی گئی دعا جیسے مولا عباس کو مانگا گیا اس طرح سرکار کو بھی مانگا. تو میری ان سے خاص انسیت ہے. تو جہاں آپ گھوڑے تشریف لائے جہاں امام علی سرکار بیٹھے اور بیٹے بیٹھے ہیں تو برچھی نکالے گی ان کے جگر سے. جی تو لمبا ایک واقعہ لیکن میں نے وہاں سے ان کی عقیدت سے یہ اٹھائی. یہ اورنج تھی اب ریڈ ہو گئی ہے. یہ اورنج تھی سوری ریڈ اس کو عقیق تو نہیں کہتے. یہ عقیق ہے. تو یہ میں خود مولا پنجتن پاک کا بڑا ماننے والا ہوں. میں ابھی کربلا سے ہو کے آیا اور مجھے سعادت نصیب ہے کہ مجھے کربلا کا خادم منتخب کر لیا اور مجھے کارڈ شرٹ بنا دیا. ایکسپیرینس کیسا تھا آپ کا؟ بیوٹیفل. مولا حسین کو انہوں نے درشن کیے, انہوں نے دیکھا تو وہ جا کے رونے لگے کہ ہمارے کوئی اولاد نہیں ہے. تو مولا حسین نے دعا کی اور دعا کر کے کہا کہ تمہارے اب اولاد ہوگی. تو ان کے کرم سے, ان کے دیا سے اس برہمن کے 7 لڑکے ہوئے. تو تب کیا تھا, تب تو پورا کا پورا ان کی اہلیہ برہمن اور ان کے بچے بھی مولا حسین علیہ السلام کے مرید ہو گئے. تو جب یزیدی سینا نے جب اتنا ظلم اتنا قہر برپا کیا اہل بیت کے گھرانے پر, جب اتنا ظلم ہوا تو جب مولا حسین کا سر کاٹ کے امام حسین علیہ السلام کا سر کاٹ کے یزیدی سینا کا لشکر جب ادھر سے گزر رہا تھا تو ان کی کٹیا پڑی ان برہمن کی. جب برہمن کی کٹیا پڑی تو انہوں نے دروازہ کھٹکھٹایا اور کہا کہ میں یزیدی سینا کا لشکر ہوں, میں یہاں ایک رات بسر کرنا چاہتا ہوں. اور یہ بکسا جو ہے جس میں مولا حسین علیہ السلام کا امام حسین علیہ السلام کا سر کٹا ہوا سر تھا, قلم کیا گیا تھا, تو اس میں وہ بکسا جا کے کہا یہ اندر رکھ لیجئے. تو پہلے تو وہ ٹھٹکے ڈرے. تو انہوں نے جب ایک عجیب طرح کی دیکھا کہ چاروں طرف تجلی برپا ہو گئی اور اتنی روشنی تو انہیں کچھ عجیب سا لگا. تو انہوں نے کہا ٹھیک ہے یہاں رکھ لیجئے. تو ان کا وہ صندوق رکھ دیا گیا. تو جب صندوق رکھ دیا گیا جب رات کا ٹائم تھا تو یزیدی سینا کے جو تھی تو لوگ تو ویسے ہی بہت زیادہ اتیاچاری اور ظلم کے ڈھانے والے لوگ تھے. تو وہ انہوں نے دیکھا رات میں کہ قرآن شریف کی آیتیں کی آواز پڑھنے کی تلاوت کی آواز آ رہی ہے. تو انہوں نے وہ جو صندوق جو کھولا تو اس میں کٹا ہوا امام حسین علیہ السلام کا جو سر دیکھا تو وہ رونے لگے. وہ سر دیکھا تو وہ لوگ رونے لگے. تو وہ سمجھ گئے کہ انہی لوگوں نے یہ ایسا کام کیا ہے, گھنونا کام کیا ہے. تو ان کو بھی کچھ بھنک لگی. تو جب دیکھا کہ قرآن شریف کی تلاوت کی آواز آ رہی, آیت پڑھنے کی آواز آ رہی, تو وہ اپنے ہتھیار لے کے اور نیزہ اور تلوار لے کے وہ بھاگے اندر. کہنے لگے یہ تم نے کیا کیا؟ تو انہوں نے اپنے 7 لڑکوں کو کہا کہ اے میرے بچوں, جن کے کرم سے تمہارا جنم ہوا اور تم کو یہ زندگی حاصل ہوئی ہے, تم انہی کی راہ میں کٹ مرو. تو ایک ایک کر کے 7 لڑکے آئے لڑنے. ان یزیدی سینا سے انہوں نے لڑائی کی اور 7 کے سر اس یزیدی سینا